गुड इवनिंग डियर फ्रेंड्स। मैं हूं नोमान गिल और आप देख रहे हैं एंड टाइम्स चैनल। वेलकम बैक टू आवर वीडियोस एंड टाइम्स बिब्लिकल prophecies. I welcome you and I pray for all of you that the peace of the Lord may prevail in your families, in your hearts. तो आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे बाइबल की कुछ आयत का जो खुदावंद यीशु अल मसीह की दूसरी आमद के बारे में है। तो आज के इस टॉपिक को हम कंटिन्यू करते हैं और प्रेजेंटेशन की जानब बढ़ते हैं। वेलकम। हम इस एपिसोड में मुताला करेंगे बाइबल की कुछ आयत का। तो सबसे पहले जो आयत है वो है पहला तसलनिकियों उसका चौथा बाब 13वीं से 18वीं आयत तक। इसमें मुकद्दस पौलुस रसूल यीशु अल मसीह की दूसरी आमद के बारे में क्या बयान करते हैं। What will happen when Christ returns? जब यीशु अल मसीह दोबारा इस दुनिया में आएगा तो क्या होगा। तो बिब्लिकल स्टडीज के साथ हम एंड टाइम प्रोफेसीज को स्टडी करते हैं, उसका मुताला करते हैं कि वाकई खुदावंद यीशु अल मसीह की जो दूसरी आमद है दुनिया के मौजूदा हालातों वाक़यात को देखते हुए क्या जो निशानियां हम देख रहे हैं जो पूरी होती नजर आ रही हैं बाइबल में, वाकई हम खुदावंद यीशु अल मसीह की दूसरी आमद के करीब हैं। क्या वाकई ही खुदावंद यीशु अल मसीह आने वाले हैं। तो इस आयत का मैं मुताला करूंगा। इसमें यूं मरकूम है क्योंकि जब हमें ये यकीन है कि यीशु मर गया और जी उठा तो उसी तरह खुदा उनको भी जो सो गए हैं यीशु मसीह के वसीला से उसी के साथ ले आएगा। चुनाचे हम तुम से खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे सोए हुए से हरगिज आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो बाकी जिंदा होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। तो मेरे अजीजों, मुकद्दस पौलुस रसूल इस खत में बड़े वाज़ेह अल्फाज में यीशु अल मसीह की दूसरी आमद के बारे में बयान कर रहे हैं कि सबसे पहले तो मसीही होने का ईमान जो है वो ये है कि यीशु अल मसीह इस दुनिया में आए, उन्होंने हमारी खातिर दुख उठाया, वो मर गए और वो जी उठे और खुदावंद यीशु अल मसीह जो है खुदा बाप के दाहिने हाथ बैठे हैं। तो इस ईमान के लिहाज से वो बयान करते हैं, चुनाचे हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि जो जिंदा है और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे सोए हुओं से हरगिज़ आगे ना बढ़ेंगे। उनका कहने का मतलब है कि खुदावंद यीशु अल मसीह की आमद जब होगी तो जो लोग उस वक्त जिंदा होंगे वो हरगिज़ ये गुमान ना करें कि वो उन लोगों से जो खुदावंद में सो गए हैं उनसे आगे बढ़ जाएंगे और पहले आसमान पर उठा लिए जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा
کیونکہ خداوند جو ہے آسمان سے نرسنگے کے ساتھ اترے گا جب نرسنگا پھونکا جائے گا، تو خدا خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ آئے گا۔ تو پہلے تو جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، تو اس وقت کیا ہوگا؟ سب سے پہلے جو مسیح کے اندر موئے مر گئے وہ جی اٹھیں گے اس نرسنگے کی آواز سے اور للکار سے، خداوند کی آسمان سے للکار سے۔ وہ تمام لوگ جو یسوع المسیح میں سوئے ہوئے ہیں وہ جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے۔ تو ہم جو زمین پر اس وقت زندہ ہوں گے انہی لوگوں کے ساتھ آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے تاکہ خداوند کا استقبال کریں اور ہمیشہ خداوند یسوع المسیح کے ساتھ رہیں گے۔ تو ہم کیا کریں گے؟ ہمیشہ خداوند یسوع المسیح کی اس بادشاہت کے بارے میں جو سنتے آئیں کہ خداوند یسوع المسیح کی بادشاہت اس دنیا کی بادشاہت نہیں ہے، اور نہ ہی اس نے ہمیں اس دنیا کی بادشاہت کے لیے چنا ہے۔ تو پس تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ تو ان باتوں سے میرے عزیزو ہمیں ایک دوسرے کو تسلی دینی چاہیے کہ ہم زندہ خداوند کو ماننے والے ہیں، اور خداوند دوبارہ جب آئے گا وہ ہمیں اپنے ساتھ بادلوں پر اٹھا لے جائے گا۔ تو اس حوالہ کے مطابق یسوع المسیح کی دوسری آمد مقرب فرشتے کی آواز اور آسمان سے خداوند کی خود للکار کے ساتھ ہوگی۔ تو سب سے پہلا واقعہ اس میں بیان کیا گیا ہے کہ مسیح کے اندر سوئے ہوئے لوگ جو ہیں وہ جی اٹھیں گے اور پھر باقی سب جو خداوند یسوع المسیح پر ایمان رکھتے ہیں، جنہوں نے خداوند یسوع المسیح کا بپتسمہ لیا ہے، وہ سب آسمان پر بادلوں میں اٹھا لیے جائیں گے۔ تو بائبل کے اندر دوسری آیت جو آج میں آپ کے ساتھ بیان کرنے والا ہوں وہ ہے اعمال کی کتاب، اس کا پہلا باب 9ویں آیت سے 11ویں آیت میں کیا لکھا ہے کہ خداوند یسوع المسیح کی جو زمین سے آسمان پر اٹھائے جانے کا واقعہ ہے۔ تو اس میں یوں مرقوم ہے، یہ کہہ کر وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور بدلی نے اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا۔ اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو دو مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے۔ تو اس آیت کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع المسیح کو آسمان پر اٹھا لیا گیا تو گلیلی مرد جو تھے وہ آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے، تو دو مرد جنہوں نے سفید پوشاک پہنی ہوئی تھی وہ ان کے پاس آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ ان سے کہتے ہیں کہ اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ اور وہ ان سے یہ پیش گوئی بھی کر دیتے ہیں کہ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے۔ تو اس حوالہ میں بھی پیشن گوئی وحری جو ہے کلیئر ہے کہ خداوند یسوع المسیح کی دوسری آمد کے بارے میں یہ دو مرد سفید پوشاک پہنے، جن کو بہت سے ببلیکل اسکالرز جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ موسیٰ اور ایلیا تھے جو آ کھڑے ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں کہ
उनके मुताबिक मूसा और एलिया वहां पर मौजूद थे उस वक्त जब यीशु अल मसीह को आसमान पर उठाया गया। तो इस लिहाज से हम देखते हैं कि ये पेशन गोई भी वेरी क्लियर है कि यीशु अल मसीह को उसकी दूसरी आमद के बारे में उसी वक्त उन दो मर्दों ने जिन्होंने सफेद पोशाक पहनी हुई थी उसी वक्त बता दिया था कि आसमान पर जैसे यीशु अल मसीह को उठाया गया है उसी तरह से वो दोबारा इसी जमीन पर आएगा और जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है उसी तरह से वो जमीन पर आएगा इन्हीं बातों के साथ। So dear friends, thank you very much for watching today's video। तो हम इस वीडियो को कंटिन्यू रखेंगे और हमारे पास 7 और आयात मौजूद हैं जिनका हम जिक्र नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि इस सीरीज को कंटिन्यू रखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आपके साथ एंड टाइम्स बाइबल प्रोफेसीज शेयर करता रहूं। तो एट द एंड आई प्रे फॉर ऑल ऑफ यू। आई प्रे फॉर पाकिस्तान। I pray for the whole world. I pray for the peace where there is war, hatred, crime. So, God bless you, and we continue in our next episode.